माशाअल्लाह इंतहाई खुशी की बात है। कारी आमन साहिब अल्हम्दुलिल्लाह काफिले समेत तशरीफ लेके आए और अल्हम्दुलिल्लाह जदी महफिल मजलिस के अंदर मौलाना अब्दुस्तार बुखारी साहिब तहसील शकरगढ़ तो अल्हम्दुलिल्लाह काफिला लेके आए। अहलवा सहलन मरहबा मौलाना ज़ियाउर रहमान साहिब काफिले समेत तशरीफ लेके आए ने। थोड़ा जा मोहब्बत का सबूत पेश करो, अल्लाह की बड़ाई बयान करो ताकि जे दोस्त बाहर ने इलम हो जाए। करी सब का बयान शुरू होने लगा। नाराए तकबीर, उच्ची बात नाराए तकबीर। शाने मुस्तफ़ा कारी मोहम्मद बिन यमीन आबद साहिब। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार। अल्लाह पाक दी नज़र विच ओ कुछ भी नहीं, भावें शक्लों सूरतों चंद होवे। कोडी मुल नहीं आंदा खुदा अगे, भावें कारून नालों दौलतमंद होवे। ते कलियां इलम पढ़ियां गल बनदी नहीं, भावें पढ़दियां उमर गई लंघ होवे। ओ यारो रब ओनू पसंद करदा कुरानो सुन्नत दा जिड़ा पाबंद होवे। मुख्तसर हम्दो सलात तो बाद अहबाब जमात और इंतज़ामिया जलसा ने जो उन्वान मेरे ज़िम्मे लगाया है वो रस्म हिना और शादियां दे मुताल्लिक है। अमूमन हर घर च दो पार्टियां होंदियां ने। घबराओ ना, तुसी ये समझ लगे भी किते मैं कहन लगा भी एक नून लीग दी ते एक PTI दी। ये नहीं कहन लगा। हर घर च दो पार्टियां होंदियां ने। घर दे बाद अफराद दीन नू फॉलो करने वाले होंदे ने और घर दे बाद अफराद उन्हां दा मैदान जरा दुनिया वाल होंदा है। एक कंपीटिशन चलता ही रहिंदा है सारी जिंदगी और इस कंपीटिशन दा फाइनल मैच उदण होंदा है जिदण घर च कोई शादी दा मौका होंदा है। क्योंकि जिहड़े घर चो दीन फॉलो करने वाले होंदे ने
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦੀਨ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਜਾਏ, ਮਹਿਫਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋ ਜਾਏ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਦੂਸਰੀ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਚਲੋ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਠੁਮਕਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਢੋਲ ਸ਼ੋਲ ਹੋ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਨਸੀਬੋ ਲਾਲ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਕੋਈ ਗਾਣਾ ਗਾਣ ਵਾਲਾ, ਕੋਈ ਅਕਰਮ ਰਾਈ, ਕੁਰਲਮ ਪਰਲਮ ਸੱਦ ਲਓ। ਉਹ ਫਿਰ ਦੋਵਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦਾ ਮੈਚ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਐਸੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਲੋਕ ਉਲਾਮਾ ਵੱਲ ਰੁਜੂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮੌਲਾਨਾ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਕਿਵੇਂ ਮਨਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਸ਼ਾਦੀ 'ਚ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਢੋਲ ਵੱਜ ਜਾਏ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਜੇ ਕੋਈ ਠੁਮਕ ਠੁਮਕ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਇਜ਼। ਐਸੇ ਫਿਰ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਮਸਲਾ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਕਿ ਮੌਲਾਨਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਬਈ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਵੀ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਮੁਜਰਮ ਵੀ ਨਾ ਬਣੀਏ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਨਿਭਾਈ ਜਾਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਨਾ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੋਂ 3 ਨੁਕਤੇ ਲਾਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਕਿੰਨੇ ਨੁਕਤੇ ਬੋਲੋ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇੰਜ ਚੁੱਪੋ ਜਿਵੇਂ 3 ਨੁਕਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੀ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਐਡੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ? ਰੋਟੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੁਸੀਂ ਹੋਏ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਖਾਧੀ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ, ਖਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਰੱਜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਬੈਠੇ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ। ਨਾ ਬੋਲੇ ਜੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਤੇ ਭੁੱਖਾ ਬੋਲੀ ਜਾਣਾ ਯਾਰ। तो मेरे मोहतरम भाई, शादी नू शरीयत दे मुताबिक करने वास्ते लफ्ज़ शादी पर लगे हुए 3 नुक्तों को उतारना पड़ेगा। और जब हम शादी लफ्ज़ शादी पे लगे हुए 3 नुक्ते उतार देंगे तो फिर की बन जाएगा? बोलो, शादी। फिर की बन जाएगा? शादी। बस शादी शादी होनी चाहिए, लेकिन शादी तो शादी का सफर ये बड़ा औखा तय होंदा जे। आ जिहड़े 3 नुकते ने ना, ये बड़े भारे जे, इन्हां नूं लाना बड़ा औखा है। तो आप रल मिल के अज घंटे सवे दे विच 3 नुकते ही लाने ने। कहो इंशाअल्लाह। तुसीं तवज्जो करनी, माड़ा जा मेरा हाथ बटाना है तो आप चुक चुक के ना एक एक नुकता साइड ते रखी आना। की ख्याल है? तो आइए, सब तो पहला नुकता लफ्ज़ शादी जिहड़ा पहला नुकता है वो है, की हो गया? नुकता चुकू जे। अच्छा बुजुर्ग नुकता ले गया माशा। अच्छा अच्छा मौलाना, अल्लाह पाक बुजुर्गों को सेहत ता फरमाए, जगह दो जी बुजुर्गों। पहला नुकता जिहड़ा है ना वो है फजूल खर्ची दा। कादा? फजूल खर्ची दे। तुसीं मेरे नाल वादा कीता भी तुसीं मेरे नाल हथ पड़ती पवा के नुकते लाने ते नाल नाल फिर बोलना तां ही लथने। पहला नुकता कादा है? फजूल खर्ची का। ते दूसरा नुकता है बेपर्दगी का। ते तीसरा नुकता है ठुमक ठुमक का। समझ गया? म्यूजिक का।
ਢੋਲ ਦਾ ਵਾਜੇ ਗਾਜੇ ਚਿਮਟੇ ਬੈਂਡ ਬਾਜਾ ਹੈ ਤੂਤੀਆਂ ਵਾਜੇ, ਇਹ ਟੋਟਲ 3 ਨੁਕਤੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਲਾਣੇ ਆ। ਤੇ ਆਓ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾ ਨੁਕਤਾ ਲਾਈਏ। ਫਜ਼ੂਲ ਖਰਚੀ। ਮਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇਵੇ ਨਾ, ਮਾਲ ਕੋ ਮਾੜੀ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਪੈਸਾ ਕੋ ਮਾੜੀ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮਾਲ ਮੰਗਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਕੀ ਕਰੂ ਹੈ ਕਰਮ ਆ ਰਿਹਾ, ਸਲਾਮ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਤੂੰ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਕਰੂ। ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨੁਕਤੇ ਪੱਟਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਆ। क्या बात, बल्ले बल्ले। माल कोई बुरी चीज नहीं है और ना ही शरीयत हमें माल हासिल करने से मना करती है। शरीयत कहती है माल कमाओ, शरीयत कहती है पैसा कमाओ, शरीयत कहती है दौलत कमाओ। शरीयत कदों कहती है पैसा ना कमाओ। शरीयत ने यह भी नहीं आखा भी पैसा ना कमाओ, दौलत ना कमाओ, कोठियां ना बनाओ, मकान ना बनाओ, चंगे कपड़े ना पाओ, चंगी जुत्ती नहीं। शरीयत कहीं मना नहीं करती, बल्कि शरीयत तो हुक्म देती है कि अल्लाह माल दे तो उसकी हिफाजत करो, माल नहीं है तो माल कमाओ, पैसा कमाओ। किथे लिखा है? जी मैं आयत पढ़ी है ना, ये लिखा है, जरा तवज्जो करना, गौर करना। मेरी दुआ है मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दे सीनाए पाक ते नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान करदा है। अल्लाह पाक अपने चंगे बंदियां दी सिफत कुरान पाक अंदर बयान करदे ने। फरमाया जेड़े साडे चंगे नेक बंदे ने वो साडे कोलों दुआ करदे ने ते दुआ विच की कहंदे ने रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन नार। आमीन का खो आमीन। अल्लाह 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 फरमाते ने साडे नेक बंदे दुआ करते ने ते कहते ने रब्बाना ऐ साडे रब आतीना दे सानू फिद दुनिया हसना दुनिया ते आसन जिंदगी चंगी जिंदगी हजरात दी वकार चंगी जिंदगी माल ना लब दिए बंदे कोल पैसा होवे माल होवे अल्लाह दे रस्ते च खर्च करम दा जज्बा होवे और बंदा रिज़्क़े हलाल कमांदा होवे ये सारियां चीज़ां कट्ठियां हो जान हासना बन जांदा है। आतीना फी दुनिया हसना माल कमान तो शरीयत मना नहीं कर दी पैसा कमान तो शरीयत ने मना नहीं कीता। माल कमाओ पैसा कमाओ तुहाडे लई खुली छुट्टी ते इजाजत है। दूसरा मुकाम अल्लाह दे कुरान दा फरमाया फाइदा कुजियतिस सलातु फंतशिरू फिल अर्ज़ि वब्तगू मिन फज़लिल्लाह। फरमाया कायनात दे लोगो जुमे वाला दिन होवे जुमे वाला दिन होवे और जुमे दी अजान हो जाए जदों जुमे दी अजान हो जाए वादारुल बई उदों खरीदो फरोख्त बंद कर दियो। वादारुल बई अपनियां दुकानां बंद कर दियो। वादारुल बई अपनियां रेड़ियां ते फट्टियां ते फ्रूटां ते कपड़े पा दियो। वादारुल बई अपनियां सोने दियां दुकानां दे शटर सुट दियो। वादारुल बई हर किस्म दी खरीदो फरोख्त बंद कर दियो। यारो इथों निक्का जा इशारा ते भी मिलदा है शरीयत विच जुमे वाले दिन दी ते छुट्टी कोई नहीं। शरीयत कहती है जुमे वाले दिन भी दुकान
खोल लो जुमे वाले दिन भी फ्रूट वाली रेड़ी लगा खोलेंगे तो बंद करेंगे ना। अब शरीयत कह रही है कि जब जुमे की अजान हो तो दुकान बंद करो, कारोबार छोड़ दो। इसका मतलब है कि जुमे की अजान से पहले कारोबार हो रहा था, लिहाजा साबित हुआ कि जुमे वाले दिन भी अगर कोई दुकान खोले छुट्टी ना करे तो जायज है। ये कहते हैं हाँ जी बड़ा को पैसे का ना यार है, जुमे वाले दिन भी दुकान खोली खड़ा है ते फिर की यार खोली खड़ा को गुनाह की खड़ा है? कोई गुनाह नहीं, जायज है। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना जरा। ए ना समझे जो सुबह कहते फिर भी लो भी नवा मसला आ गया जी, नवा मसला जलसा सुन के अगले दिन बंदे भी गल्लां करदे ने। नवा मसला नवा नहीं हुंदा, तानू पता होने लगे तो बाद की गल है, मसले तो पहले ही है। 1400 साल तो आए हुए ने, सानू नाम पता लगे तो वक्री गल है, या असी सुनिए ना तो वक्री गल है, या सानू उलमा सुनान ना तो वक्री गल है। मसले तो बड़ी देर दे ने। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। फरमाया वादारुल बई तुसी तवज्जो करनी है। मैं तुहानू अगे जाके कोई होर मसला भी इंजदा सुनाना है जिहड़ा तुसी पहले नहीं सुनिया, इहदे आप ते तवज्जो रखनी है। फरमाया वादारुल बई छोड़ दो अपनी बै इश्तरा ते जदों नमाज हो जाए फाइदा कुदियत सलातु फंतशिरू फंतशिरू फिर जमीन ते फैल जाओ वबतगू मिन फज़लिल्लाह अल्लाह पाक दा फजल तलाश करो, रोजियां तलाश करो, रोटियां तलाश करो। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरत दी वकार सैयदना हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला मक्का छड़ के मदीना पाक विच आंदे पए ने। बीवी भी खुश गई, बच्चा भी खुश गया, माल भी चला गया, सवारियां भी चलियां गईयां, सब कुछ चला गया। सैयदना हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ मदीना पाक अंदर आए। नबी पाक ने अपने एक सहाबी अंसार नू हटाया, फरमाया मैं तुहानू दोवां नू भरा बना दिता है, मैं तुहानू दोवां नू भाई भाई बना दिता है। ये सके भाई नहीं जे, इत्थे सका भरा भरा नू वड्डी जांदा है, इत्थे सका भरा भरा ते परचे गिराई जांदा है, इत्थे सका भरा भरा दियां जायदादां हदम कीती जांदा है, इत्थे सका भरा भरा दे बच्चे अगवा करवाई जांदा है, इत्थे भरा भरावां नू मारी जांदे ने, मां जाए सके भरा भरावां नू मारी जांदे ने। उधर मेरे पैगंबर दे बनाए हुए भरावां दा तरीका वेख लै, लड़िया ना कर। इस मेरी मजलिस विच अगर कुछ दा बंदा बैठा है जिहड़ा अपने भरावां नाल लड़ाइयां करदा है, मैनू इह मिसाल दे तौर ते वाकिया सुनाना चाहना। भरावां नाल लड़िया ना कर, वीर वीरां दे दर्दी होंदे, वीर वीरां दियां बावां, वीर वीरां दे दर्दी होंदे, वीर वीरां दियां बावां, पाप सिरां दे ताज मुहम्मद, मामा ठंडियां छावां। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। ये सके भरा नहीं, इन्हों अल्लाह के नबी ने भरा भरा बना दिता है। मैं सारी कह लगा मेरे भरा अब्दुर्रहमान मेरे को दो दुकाना ने, एक दुकान मैं तेनू दे देना वा, मेरे को दो बाग ने, एक बाग मैं तेनू दे देना वा, मेरे को दो बीवियां ने, मेरे को दो बीवियां ने, एक नू मैं तलाक दे देना वा, तो नाल निकाह कर लै। वेखो ना जरा जिन्होंने अल्लाह दे नबी ने भरा भरा बनाया है वो किवें अखुवत दा रिश्ता पै निभांदे ने। ते सानू अल्लाह पाक ने एक मां दे बतन विचों पैदा करके भरा भरा बनाया है, असी लड़दे कातों पए हां। अल्लाह सानू सीना रहमी करम दी तौफीक अता फरमाए। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ फरमान लगे, ओए मेरे भरावा मैनू कुछ नहीं चाहिदा, मैनू कुछ नहीं चाहिदा, ना मैनू दुकान चाहिए, ना मैनू जायदाद चाहिए,
बस मैनू बाजार दा राह वखा दे, मदीने दा बाजार किथे आ, मैनू बाजार दा राह वखा दे। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ नू उन्हें बाजार दा राह वखा दिता है। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने देसी घ्यो दा कारोबार शुरू किया है, पनीर दा कारोबार शुरू किया है। अल्लाह पाक ने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ नू इन्ना माल अता कीता है, इन्ना माल अता कीता है। आप जदों दुनिया तो चले गए, आप दी विरासत तकसीम होई ना, कल्ला सोना सोना जिहड़ा आप दियां बीवियां नू मिलिया, एक बीवी दे हिस्से विच इन्ना सोना आया जिन्ना मझ दा सिर हुंदा है, जिड्डा गां दा सिर हुंदा है ना, इन्ना सोना एक बीवी दे हिस्से च आया। अंदाजा करे कितना माल था। पता चला माल कमाना हराम नहीं, कारोबार करना हराम नहीं, किया जा सकता है। माल कमाओ, पैसा कमाओ, हलाल तरीके नाल कमाओ, नमाज़ां दी पाबंदी करो, झूठ ना बोलो, दुकानां ते जाओ, कारोबार करो, अल्लाह तनु माल दे देवे। फरमाया रब्बाना आतीना फिद दुनिया हसना, अल्लाह सानू दुनिया चंगी दे दे। अल्लाह पाक ने दुआ कबूल कर लईए। अल्लाह पाक ने माल दे दिता है, पैसे दे दिते ने, अल्लाह पाक ने चंगा मकाम दे दिता है, अल्लाह पाक ने चंगी गड्डी दे दी है, अल्लाह पाक ने जमीनां दे दित्तियां ने, अल्लाह पाक ने माला माल कर दिता है। हुण की है, हुण माल आ गया है, हुण बह के सोचदा है माल जावे किवें, माल जाया किवें करां, इधर सट्टां उधर सट्टां, उधर दा करां उधर दा करां। ना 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 ना, अल्लाह पाक ने माल दे दिता है, हुण माल दी कदर कर। जिवें माल कमान दा हुक्म शरीयत ने दिता है, एवें अपनी दौलत दी हिफाजत करन दा भी शरीयत ने हुक्म दिता है। फरमाया वला तुअतु सुफहा अमवालकुम अल्लाती जअलल्लाहु लकुम क़ियामा। फरमाया अपना माल बेवकूफा नू ना दिया करो, अपना माल कम अकलां नू ना दिया करो, अपनियां दौलतां दे सैटअप दियां बंदियां ते बीबियां दी हत्थ विच ना दिया करो। जिन्हां दी अकल थोड़ी है वो तुहाडा किते माल दाया ना कर देण, तुहाडे पैसे किते बर्बाद ना कर देण। वो जिहड़ा बंदा पैसा बर्बाद करे, अल्लाह दा कुरान नू बेवकूफ कह रहा है। कौन? कुरान की कह रहा है? कौन है? जिहड़ा पैसा दाया करे वो बेवकूफ है। मैं नहीं कहता, अल्लाह दा कुरान कहता पिया। लिहाजा सुबह तुहानू जिहड़ा बंदा बरात नहीं करदा ते पक्का पक्का हिसाब ला ले जे कौन है? बेवकूफ है, बेवकूफ है, ए बेवकूफ है, ए पागल है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ए पागल जिहड़ा नोटां दियां दथियां नूं इंज करके सुटदा पिया है, माल दा करदा पिया है, पैसा बर्बाद करदा पिया है। अल्लाह अल्लाह, तवज्जो करना खदरा तेजी वकार। अल्लाह पाक ने तेनू माल इस वास्ते नहीं दिता कि 500 दे नोट लोकां दे पैरां थल्ले सुट देवे। अल्लाह पाक ने तेनू दौलत इस वास्ते नहीं दी हजार दे नोट तू नालियां विच सुटदा फिरे, ये तो बेवकूफी करदा पिया है। शरीयत ने मना फरमा दिता इस बात तो, और इहदे नुकसानात बड़े ज्यादा ने। मैं कई दफा देखा है, असी ज्यादातर रोडां ते रहने आ, दूल्हे वाली गड्डी जा रही है, अगे अगे सजी हुई गड्डी जा रही है ते बरात जा रही है ना। निक्के निक्के बच्चे ने, छोटे छोटे बच्चे ने, बच्चियां नूं किहड़ा पता इन्हां गल्लां दा। इन्हें जनाब करके कार विचों हाथ बाहर कढ़िया, 100 रुपए दे नोटां दी दथियां करके सुटदा है, या 500 दे नोट। बच्चे दौड़ते ने, पैसे चुकते ने। कदी कदी बच्चियां दा एक्सीडेंट भी हो जाता है, कदी कदी वो गड्डियां विच भी वज जाते ने। हजरात दी वकार, बल्कि मैं एक जगह ते वेखिया, मेन जीटी रोड दे उत्ते मुरीद के दे करीब मैं वाकया वेखिया, सजी कार जा रही है, उन्हें हजार दे नोट करके गड्डी दे विचों सटने शुरू कर दिते। एक बच्चा पैसे दे लालच विच अगे वधिया, बच्चा गड्डी थल्ले आके मर गया।
اگر میرے بس میں ہو تو اس کے اوپر 302 کا پرچہ ہونا چاہیے، جس کی وجہ سے یہ بچے کا قتل ہوا۔ ایک قتل ہے، ایک بچے دا قاتل ہے، جس بدبخت نے کر کے 1000 دا نوٹ سٹیا تے بچہ بیچارہ دوڑ کے 1000 دے لالچ اگے ودیا تے گڈی جی پھیٹ وجی تے مر گیا ہے۔ او دے والدین نو چاہیے خود تے 302 دا پرچہ کروان۔ اللہ اللہ توجہ کرنا، قدرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا۔ میں جو میری بات سمجھ بھی آ رہی کہ نہیں آ رہی بھائی؟ غصہ تے نہیں آ رہے ہیں؟ اللہ اللہ توجہ کرنا، قدرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا۔ لہذا اللہ پاک مال دے بے انج کر کے بیلا نہیں سٹنیاں، نہ دلیو تو سٹنیاں نے، نہ خطیب تو سٹنیاں نے، نہ نات خان تو سٹنیاں نے، کسی تو سٹن دی لوڑ کوئی نہیں۔ اے بیلا والا کام ٹھیک نہیں۔ اللہ اللہ ہاں توڑا دل کردہ ہے خطیب نو کچھ دینو تے پکڑا دیو رکھ دیو، میں ایڈا خشک مفتی بھی نہیں، ایڈا خشک مفتی بھی نہیں بھی جڑی شے آندھی ہوئے روک لئیے، کیوں بھائی؟ ایڈا بھی خشک مفتی نہیں، لیکن کام نہیں صحیح جن کر کے سوچنا ایٹھے ہی۔ اللہ اللہ توجہ کرنا، قدرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا۔ میں جنہ بابتاں دا ذکر پیا کرنا، ذرا محبت نال پیار نال سن دے چلے جانا۔ حضرات تیزی وقار اے پہلی فضول خرچیے، ایک اور کم بھی اسی کرنے ہاں، او پلا کیڑا اے در شادی دا موقع آ گیا ہے، او در جناب نے کی کیتا ہے، انہیں جناب بڑا سرائٹی وڈی توتی سپیکر لے آ کے اپنی بیٹھک دے اتے رکھ دیتا ہے، 2-3 توتیاں سپیکر لاب دیتے نے، گانے چلا دیتے نے، تے گانے بجی جاندے نے، تے جناب ڈانس ہوئی جاندے نے، نالے نے بڑی ساری گن لے کے آم دیئے، کالے منہ والی گن، او مقام دی چھات تے چڑھ گیا، تے مقام دی چھات تے چڑھ کے اتان منہ کر کے کردہ در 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 ہے، اتان منہ کر کے فیر پیا کردہ ہے۔ اللہ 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 اچھا وہ فیر کرن والے تو آڈے نیڑے پیڑ دا نمبردار دا ڈیرا ہے، او دیوال منہ کر کے فیر نہیں کردہ، پتہ ہے سائیاں ناساں سیک دینیاں نے، پھر ناڑ پرلے پنڈ وچ جناب ایم پی اے دا ڈیرا ہے، ادھر منہ کر کے فیر نہیں کردہ، پتہ ہے سائیاں بتھاڑا پان دینیاں نے، کہ دے ڈیرے وال منہ کر کے فیر کردہ ہے، جنہیں خوشی وکھائی ہے، جنہیں خوشی دا دن لے کے آمدہ ہے، جنہیں دولتاں دے دیتیاں نے، جنہیں مالا مال کر دیتا ہے، جنہیں پیسے دے دیتے نے، او دے والی تاؤں منہ کیتا ہے، او دے ڈیرے والی منہ کر کے در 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 پیا کردہ ہے، او سے مالک دے جناب ڈیرے وال منہ کر کے پیر پیا کردہ ہے۔ اللہ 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 تانوں پتہ ہے یہ یاجوج و ماجوج کا طریقہ ہے۔ یاجوج ماجوج جب آئیں گے تو اللہ کی ساری زمین کا چکر لگائیں گے، زمین پر ہر چیز کا خاتمہ کریں گے، تے پھر اسمان وال تیر سٹن گے، تے اسمان تو تیر خون دے پجھے ہوئے تھلے آن گے، تے کہن گے معاذ اللہ اسی دیر دنیا تے سانو او بھی مکا دیتے نے، جڑے اسمانہ تے سانو او بھی مکا دیتے نے، اتانو منہ کر کے اسلحہ چوک کے فیر کر رہے ہیں، تے یاجوج و ماجوج دا کام۔ یہ صحیح حدیث ہے۔ اللہ اللہ کی اللہ اللہ لیا اچھا ادھر پڑھ میں نے کچھ آدھا لیا ادھر دیو میں ویکھ لواں۔ اللہ اللہ توجہ کرنا، قدرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا۔ میں جنہ بابتاں دا ذکر پیا کرنا درا محبت نال، لہذا فائرنگ بھی کرنی، بولو فائرنگ نہیں کرنی۔ اچھا یہ دے بھی نقصانات جویں جی کر کے ویلاں سٹن دے نقصانات نے، ایویں فائرنگ دے بھی نقصانات نے۔ کئی دفعہ سنن وچ آیا ہے بیٹھیاں بیٹھیاں فائرنگ کیتی ہے، رسم ہنات کنجریاں نچ دیاں پیاں نے، اے جناب مقابلے تے فائرنگ کر دے پیانے، کوئی نکا جا بچہ کوڑوں لنگ پیا، بچے نو فائر لگ گیا، کسے بڑے بندے نو فائر لگ گیا، کوئی بندہ ماریا گیا۔ کئی دفعہ سنن وچ آیا ہے بندیاں نو فائر لگ جاندے نے، بندے مر جاندے نے۔ حضرات دی وقار اے سارا فضول خرچی دا نتیجہ ہے، خوشیاں غمی وچ بدل جاندیاں نے، خوشی دے آنسو غم دے آنسو وچ بدل جاندے نے، محبت دے آنسو ندامت دے آنسو وچ بدل جاندے نے۔ اس واسطے حضرات دی وقار
فضول خرچی دا بائیکاٹ کر دیو فضول خرچی نہیں کرنی اللہ اللہ تیسری فضول خرچی کو اور کرنے او پلا کیڑی ہے وہ سی ڈشاں بڑیاں پکانے آ کٹا پکیا پیا آ بکرا پکیا پیا آ باربیکیو لگیا پیا ادھر بروسٹ ہویا پیا ادھر سٹیم ہویا پیا ادھر لڈو پیڑے پیانے ادھر جلیبیاں پیاں نے ایڈا وڈا جناب تھیا بھر کے بندے دی اگے رکھی آئے تے جناب ایم پی اے صاحب بھی آ رہے نے ایم این اے صاحب بھی آ رہے نے کٹے کھادی جا رہے نے بکرے کھادی جا رہے نے غریباں نو اندر وڑن دی اجازت نہیں باہر بندے کھڑے نے گنا لے کے ماڑا بندہ کو دا تکا مار کے پراں کر دے نے چل اے پراں بھج جا انہاں نو کھوان دے پینے کٹے انہاں نو کھوان دے پینے بکرے جڑے دن وچ کئی واری بکرا کھاندے نے جڑے دن وچ کئی واری کٹا کھاندے نے او تیرے کولوں کھا کے جاندے نے گھرے جا کے دے صحیح نہیں سی پکیا جلن ہون ڈئی ہے ڈکار ہون ڈے نے بد ہضمی ہو گئی ہے او انہاں نو کھوائیں گا اے گھرے جا کے کھٹے ڈکار مارن گے کسے غریب نو کھوائیں گا او دعا کرے گا اللہ تیرے تے راضی ہو جائے گا کٹے انہاں نو کھوانڈا جڑے کھا پہلے ہی کٹے ہوئے ہوئے نے جڑے پہلے ہی پڑے پہلے انہوں نے کھوان دا کی فائدہ اللہ دے بندیا کسے ماڑے نو کھوا ماڑا کھا کے دعا کرے گا اللہ راضی ہو جائے گا اللہ نبی پاک نے فرمایا سب سے بری دعوت وہ ہے جس میں غریبوں کو روک لیا جائے اور سب سے اچھی دعوت وہ ہے جس میں غریبوں کو بلایا جائے اللہ اللہ میں قربان داما تے پھر اے بھی بڑی عجیب گل ہے اے ہن پئی جے ڈونگا پہ آ جائے تے آپ پہ آجی بلکہ ایک ہور تانوں گل دساں آ شادیاں تے ویکھیا جی بھلا کی ہوندا ہے شادیاں جناب شادیاں دا سیزن چل پیا تسی ویکھو گے اے ہن شادی دا سیزن ہے جناب لائٹاں لگیاں نے کمکمے لگے نے بڑے بڑے فانوس لگے نے اور بتیاں لگیاں نے سونے سونے صوفے پے نے بندے آندے نے بہندے پے نے کوئی کرنڈی پا کے آ رہا کوئی بوسکی پا کے آ رہا کوئی گارڈن پا کے آ رہا اور جناب بڑے طریقے نال اے بڑے سٹائل نال انج کر کے بہندے جاندے نے کوئی فارچونر تے آ رہا کوئی گرینڈے تے آ رہا کوئی ڈبل کیبن ڈالے تے آ رہا بڑے مہذب طریقے نال بہندے جا رہے نے بڑا سونا بولدے نے بڑیاں سونیاں گلاں کردے نے ایک دوسرے دا حال چال پوچھدے نے بڑی تہذیب نال بیندے نے بڑی تادیب نال بیندے نے بڑی تعلیم نال بیندے نے ایک نکی جی آواز پیندی ہے تہذیب ہو گئی تمدن ہو گیا شرافت ہو گئی غیرت ہو گئی بھلا کیڑی آواز روٹی کھل گئی روٹی کھل گئی بس ایک آواز پیندی جاندی جے تیرے دی پجو ہے پھڑو ہے مارو ہے پتیلا چکو ہے ادھروں ڈونگا چکو ہے پلیٹ چکو ہے تے بندے یقین جان چمچے ٹن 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 بندہ کناتوں پرلے پاسے جا کے سنے نا تین جی لگتا جی میں میدان کاردار تے تلواراں پئیاں کھڑک دیاں نے اینج آواز آ تے پھر ان لگا کھان اور پیاز ڈونگا تے آ پھڑی جناب پلیٹ تے آ پھڑ لے چمچا تے لگا ہی پان 1 2 3 4 5 او سارا کچھ جو کچھ ڈونگے وچ سی نا سارا ہی چک کے پلیٹ چ پا لیا سادے لفظاں چ ڈونگا ہی رنڈا کر چھڑیا سی پورا آلا ایک یار حال ہے اگے سبحان اللہ اوے دسو یار اے دا کی کری ہے اب تیری مہربانی یار چمکا جو میرے گل کر پورا ڈونگا ختم میں کہنا بھی مولوی صاحب علامہ صاحب چودھری صاحب بزرگ صاحب جیڑے بھی ہو تسی اللہ تہاڈی عزت برکت پائے تے تسی جو ہے پہلے ڈونگا تے ڈونگے دے نیڑے گئے پھر چمچا چکیا پھر تسی پلیٹ چکی تے لگے جے پانی نہیں تکلیف جو کسی پر چک کے ڈونگا ہی اگے رکھ لوا جدوں تسی ڈونگے چ شے رہنی کوئی نہیں دتی اللہ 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 پھر جناب سارا کچھ پا لیا تے پھر جناب کی کیتا ہے انہیں سارے چاول پائے توجہ میرا تسی جٹ زمیندار بندے ہو گل سمجھو ایڈی وڈی جناب پلا پلیٹ بھر لئیے چوڑاں دی اتے جناب رہتے پا لینے اتے چٹنیاں پا لیاں نے اتے لیگ پیس رکھ لینے اتے جناب گوشت دیاں بوٹیاں رکھ لیاں نے ادھا کھادا ادھا ضائع کر دیتا ادھا کھادا تے ادھا ضائع کر دیتا اوے چاول تے
کھانا دایا کرن والے آؤ سب تو پہلے تو مجرم ہے سب تو پہلے مجرم ہے تو انہاں کساناں دا انہاں نو پوچھ درا چاول دی فصل کیویں تیار ہوندی ہے سپاں دیاں سریاں مد مد کے رات تو پانی لگاندے نے مونجی نو اے فصلاں تیار کردے نے او جڑی چاول دی فصل پکن تے 3 مہینے لگ گئے تو 3 منٹاں وچ چاول دا کر دتے سب تو پہلے تو مجرم نہ کساناں دا دوسرے نمبر تے تو مجرم اس ملک دے غریباں دا اس موئے او ملک ہے جس ملک دے وچ غریباں دے بچے بھوک نال پہ مردے نے اور اگ لوکاں نو کھان نو روٹیاں نہیں لبدیاں ایتھے تے سارا دن مزدوریاں کرن والا مزدور بیچارہ کھپ کے گھر آندا ہے او دے کول نے پیسے نہیں ہوندے اپنے بچیاں دا پیٹ پال لوے جس ملک اندر بچے بھوک دی وجہ تو سردیاں دے وچ اپنے تو وڈے کولر چک کے آنڈے ویچ دے گھومن جس ملک دی غربت دا عالم ہووے نکے نکے بچے سکوٹراں تے موٹر سائیکلاں تے اپنے منہ جناب تیل نال کالے کر کے کم کر دے ہومن اس ملک وچ تو ضائع کرنا ہے کھانا تینوں اللہ پاک تو ڈر کیوں نہیں لگدا ضائع نہ کریا کر منیا ہے رب نے تینوں مال دے دیتا ہے منیا ہے رب نے تینوں پیسہ دے دیتا ہے تے جے کوئی ماڑا ہے تے 10 دا گناہ کیے تیرے کول مال ہے ایک کمال تیرا نہیں ایک کمال رب ذوالجلال دا ہے کیونکہ دین والی ذات اللہ دی ذات ہے ہاتھ لایا میلے ہومن کئی تے کئی ہندے توے تو کالے نے کئی مارے ہوئے نصیباں دے تے کئی بہتے ہی کرم والے نے کتے سونا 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 ہے کتے کنا دے چنئی والے نے کتے لسی پین نو مل دی نہیں کئیاں کتے بھی دودھی پاڑے نے کتے اگلے ڈانگ لئی جڑ دی نہیں تے کئی دن دے پھر دے چھٹے نے واہ مولا تو اپنیاں قدرتاں دے گیا سونے نقشے کٹے نے ہے ایکو ول انگورام دی کچھ مٹھے نے کچھ کھٹے نے اللہ اللہ میں قربان داما لہذا ضائع نہ کر مال ضائع نہ کر پیسہ فضول خرچی نہ کریا کر میں تے تیرے اتے فضول خرچی کرن والا مال ضائع کرن والا پہلے نمبر تے بے وقوف ہے دوسرے نمبر تے کیے اللہ فرماتے نے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین فرمایا فضول خرچی کرن والا شیطان دا پرائے شیطان دا پائی کانو اخوان الشیاطین اللہ پاک نے فضول خرچی کرن والے نو شیطان دا پائی آکھیا ہے اللہ اللہ لہذا فضول خرچی نہیں کرنی اللہ پاک میرے تے تیرے مال دی حفاظت فرمائے تے فضول خرچی تو مینوں تینوں بچن دی توفیق عطا فرمائے لو جی یہ پہلا نقطہ لت گیا ہن دوجا شروع کریے کیوں بھائی تھکتا نہیں گئے ہو پہلا نقطہ پارا سی بہتا کہ ہن دوجا اللہ اللہ توجہ کرنا حضرات دی وقار دوجا نقطہ کیڑا ہے دوجا نقطہ ہے بے پردگی دا رسمیں ہے نہ خوبے تے لنگے پاک بی بیاں پھر دیاں نے ادھر رسمیں ہی نہ ہوندی پئیے ادھروں سر تے دوپٹہ لا کے بی بیاں پھر دیاں نے ادھر رسمیں ہی نہ ہوندی پئیے ادھروں جناب سارے جناب علاقے دیاں بی بیاں سارے خاندان دیاں بی بیاں پردہ کوئی نہیں سر تے دوپٹہ کوئی نہیں بادواں دا کپڑا کوئی نہیں شارٹ کٹ لباس پا کے تے جناب بے پردگی والے لباس پا کے اے بیبیاں لگیاں پھر دیاں نے حضرات دی وقار اللہ اللہ میں تینج کانگا سب تو زیادہ اگر بے پردگی ہوندی ہے تے شادی دے موقع تے ہوندی ہے رسم حنا دے موقع تے ہوندی ہے اے شریعت دے خلاف کرن والی رسم حنا دے موقع تے بڑیاں بڑیاں عورتاں دے نقاب لتھ جاندے نے بڑیاں بڑیاں بیبیاں دے پردے ڈل جاندے نے بڑیاں بیبیاں دے سر تو دوپٹہ ہو جا پیندا ہے بڑیاں بیبیاں دے
ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਗੈਰਤ ਦਾ ਜਨਾਦਾ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਕਈ ਬੀਬੀਆਂ ਤੇ ਕਹਿ ਹੀ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਘੁੰਡ ਕੱਢ ਕੇ ਲੱਗੀ ਫਿਰਾਂ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਸਿਰ ਤੇ ਦੁਪੱਟਾ ਲਵਾਂ। ਕਿਉਂ? ਵੀਰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀਰ ਦੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਤੂੰ ਬੇਗੈਰਤ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਵੀਰ ਦੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਤੂੰ ਬੇਹਯਾ ਹੋਣਾ है, वीर दे ब्याह ते तू सिर तो दुपट्टा लाना है। किथों दा उसूल है? ये कहाँ लिखा है? कहाँ लिखा है? मुझे बताओ वो कहाँ लिखा है कि जब वीर दा ब्याह होवे तो जनाब पर्दा नहीं करना, लिखा किथे? अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना माशा हजरात दी वकार तवज्जो करना। हाँ जी हाँ जी, अल्लाह पाक बरकत दे से। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ला जो इधर मेरे अल्लाह जो इधर मेरा देखो अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना। हजरात ये कहाँ लिखा है कि शादी होवे ते सिर ते दुपट्टा नहीं लेना, विआह होवे ते सिर नंगा रखना है, विआह होवे ते ए किथे लिखा है? ए तो ए कोई बीबी मैनू विखा नहीं सकती, ए कोई मां मैनू विखा नहीं सकती, ए कोई मेरी भैन मैनू विखा नहीं सकती, ते मैं विखा सकना वा, मैं विखा सकना वा की ओ पुत्र मरिया पिया होवे ओदी मैयत भी पई होवे ते पर्दा फिर भी फर्ज है। हदीस पाक अंदर आंदा है नबी पाक अलैहिस्सलाम दी सहाबिया अपने बेटे दी मैयत आईए, बेटा शहीद हो गया मैदान मैदान कारदार दे अंदर, अपने बेटे दी मैयत आईए, अपने बेटे दी लाश ते आईए ते मुकम्मल पर्दा करके आईए ना। कहण वाले ने आख्या आ चंगी बीबी है, इहदे पुत्र दा जनाजा पे उठदा है फिर पर्दा करके आइए। तो अगो भला की आख्या? उन्हें आख्या बेबीरा गल सुन लै, मेरे पुत्र दा जनाजा उठया है, मेरी गैरत दा जनाजा नहीं उठया, मेरे शर्म दा जनाजा नहीं उठया, मेरे परम दा जनाजा नहीं उठया। ओए बीबियां ते सन, अल्लाह वालियां ते सन, सहाबिया ते सन जड़ियां हर वक्त अंदर पर्दे दियां पाबंद रहा कर दियां तन। हदीस पाक अंदर आंदा है मेरे पैगंबर दी खिदमत अंदर एक बीबी आई है, अज कर दिए महबूबा मैनू मिर्गी दा दौरा पै जांदा है, अल्लाह पाक को दुआ करो ना, अल्लाह पाक मैनू शिफा दे छड़े, अल्लाह पाक मैनू सेहत दे छड़े। मेरे नबी ने फरमाया बीबी तेरे पास दो ऑप्शन है, अगर चाहे तो मैं तेरे लिए दुआ कर दूंगा, अल्लाह तुझे शिफा दे देगा, और अगर तू चाहे मैं दुआ कर दूंगा, अल्लाह तुझे जन्नत दे देगा। अब फैसला तुम पर है, तुम्हें जन्नत चाहिए या शिफा चाहिए? अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। इस बीबी ने सोचिया नहीं, इस बीबी ने नहीं आख्या मैं अपने घरों पुछ के आनी हाँ, अपने खामद नूं पुछ के आनी हाँ, या मैं सोचनी ते गौर करनी ना ना, बल्कि उत्थे बैठे आख्या महबूब ये सौदा ते बड़ा सस्ता है, जे मिर्गी दा दौरा बर्दाश्त करके जन्नत लब जाए ते सौदा महंगा कोई नहीं। महबूबा मैनू शिफा नहीं चाहिए, मैनू जन्नत चाहिए। उन्हां लोगां दी नज़र जन्नत है, उन्हां लोगां दा टारगेट जन्नत, उन्हां लोगां दा माटो जन्नत, उन्हां लोगां दा मनहज जन्नत। असी दुनिया कमाम ते लगे हाँ और दुनिया ही दुनिया करदे फिरने हाँ। आओ लोगों कुछ जन्नत दियां गल्लां भी करया करिए। अल्लाह पाक मैनू ते तैनू जन्नत दे विच आमीन आखो। अल्लाह अल्लाह विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे, उत्थे रहमतां दे चलदे फवारे होणगे। अल्लाह अल्लाह ओ किड्डा सोना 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 बेला दिल बखार होवेगा। ओ जदों जन्नत विच अल्लाह दा दीदार होवेगा, ओ जदों जन्नत विच अल्लाह दा दीदार होवेगा, उथे अल्लाह अगे झुकण वाले चेहरे सारे होणगे, और बिच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे। अल्लाह अल्लाह महबूबा जन्नत दी दुआ कर दियो। मेरे पैगंबर ने दुआ कर दिती है ना,
बीबी गई ते फिर मुड़ आई अर्ज कर दिए महबूबा एक होर भी मसला है जदों मैनू मिर्गी दा दौरा पै जांदा है मैं गश खा के गिर पैनी हाँ ते मैनू अपने पर्दे दा पता नहीं लैंदा सुननी मेरी ये भैणा तू चंगी भलियो के पर्दा नहीं कर दे तू चंगी भलियो के अपने चेहरे ते पर्दा नहीं कर दे सिर ते दुपट्टा नहीं लेंदे गिफ्ट सेंटर जानी है ते नंगे मुंह बाजार जानी है ते नंगे मुंह महबूबा दुआ करो ना अल्लाह पाक मेरे पर्दे दी हिफाजत फरमाए ना मेरे पैगंबर ने दुआ कर दी है दोबारा मिर्गी दा दौरा तेन पैंदा रहा है लेकिन कदी दा पर्दा खराब नहीं होया ये कपड़िया ने कदी ये वजूद का साथ नहीं छड़िया अंदाजा करो ना बीमारी विच भी पर्दा तू कहनी ब्याह ते कादा पर्दा ओ बीमारी विच पर्दा तू कनिए मेरे वीर दा विआह है ते कादा पर्दा रस्मे हिना है ते कादा पर्दा ढोल टमका है ते कादा पर्दा शहनाइयां पियां वजदियां ने ते कादा पर्दा उधर बेटे दा जनाजा है ते पर्दा इधर वीर दी बरात ते तू कनिए कादा पर्दा दस मैं तेरी मन्ना कि सहाबी सहाबिया दी मन्ना मैं तेरी मन्ना कि नबी पाक दे दौर दियां मोमिनात दी मन्ना आ मेरी ये बहना शादी होवे गमी होवे रस्मे हिना होवे ब्याह दा मौका होवे बरात दा मौका होवे कोई किसी किस्म दा मौका होवे पर्दे दी पाबंदी करिया कर अपना चेहरा टकिया कर मेरी ये बहना ए तेरा चेहरा सदा नंगा नहीं रहना कदों तक नंगा लैके फिरदी रहेंगी एक वक्त आने वाला है तेरा चेहरा पहले कफन दियां चादरां में छपाया जाएगा फिर तेरा चेहरा कबर दियां स्लैबां में छपाया जाएगा फिर तेरा चेहरा कबर दी मिट्टी दी अंधेरे में छपाया जाएगा नी मेरी बहना आज ही अब चेहरा छुपाण दी आदत पाना ताकि कल जदों कबर दियां स्लैबां च छपाया जाए ते तेनू डर ना आवे खोल के कन्न सुन ले मेरी ये बहना नी पढ़ ले कुरान जे कुछ मर्तबा लेना नहीं इस जहान उत्ते इस जहान उत्ते सदा बैठ नहीं रहना नी अज या कल मौत सिर उत्ते आई आ अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा लिहाजा बेपर्दगी नहीं करनी अल्लाह पाक मावा भैणा ते बेटियां दे पर्दे हमेशा सलामत रखे उची आमीन आखो सदा तियां रानियां दे पर्दे सलामत रहन सदा मेरिया मावा भैणा बापर्दा ते बाहया हो करके रहन इसमें ही इज्जत है इसमें ही गैरत है इसमें ही शर्म और बरम है अल्लाह अल्लाह मैं लिहाजा दूसरा नुक्ता भी लथ गया दूजा भी बोलो लो जी हुण तीजा नुक्ता लाइए अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना हजरात दी वकार तीजा नुक्ता इन्हां दोवां नालों पारा है तीजा नुकता इन्हां दोवां नुकतिਆਂ ਨੂੰ पारा वो भला केड़ा ठुमके वाला नुकता है आ चिमटाई ते आ वाजाई ते आ ढोली ते आ नचण वालियां ने ते आ गाण वालियां ने ते आ बैंड बाजा पिया वजदा है जनाब खुसरे पे नचदे ने है जनाब खुसरियां दे पैसे पै सुटदे ने अल्लाह जानदा है मैं कईयां बंदियां नूं वेखिया ओ मौलाना मंजूर साहब दी गल याद आई वो पिछले साल उन्हां दा मैं क्लिप सुनिया कहंदे ने एक बंदे ने जनाब रस्मे हिना ते एक खुसरे नूं बुलाया जिहदा नाम महक मलक है महक मलक खुसरे नूं बुलाया ते कहंदे ने ओहदे उत्तों जनाब पैसे सुट्टी गया पैसे मुक गए ते फिर जनाब जाके घाटे नाल कट्टा बेचिया कट्टा बेच के ते फिर पैसे लै गया फिर सट्टी गया 18 लाख रुपया ने खुसरे तो सुट दिता कहो अस्तगफिरुल्लाह देखो भी फिर मौलाना मंजूर साहब सन उन्होंने कौन डके वो कहते ने ओ मैं आख्या भलिया लोका एवें कट्टा वेचिया ही घट नाल परां कट्टा ही लिया के उत्ते सट देवे अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना इन्ने पैसे जाया हो रहे अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना
حضرات دی وقار بالکل فضول خرچی نہ کر. اللہ فرماتے نے قرآن پاک اندر وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَغْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عذاب مہین. اور میں لوگوں وچوں کچھ لوگ انجدے نے یشتری لہو الحدیث، لہو الحدیث خرید دینے. لہو الحدیث دا کی معنی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ قسم چک کے فرما دینے لہو الحدیث تو مراد گانا بجانا ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ فرما دینے لہو الحدیث تو مراد گانا بجانا ہے. حضرت دی وقار لہذا گانے بجانے دی مطلق ممانعت موجود ہے. نہ واجہ جائز ہے، نہ گاجہ جائز ہے، نہ چمٹا جائز ہے، نہ ٹول جائز ہے، نہ ہارمونیم جائز ہے، نہ جناب سرنگی جائز ہے، نہ جناب بینسری جائز ہے. کوئی شے جائز کوئی نہیں. اکھے جی وہ بچیاں تھی وہ تب بجا رہی تھی، رسول اللہ نے دیکھا تھا، خاموش ہو گئے تھے. اچھا پھر جی پھر شادیاں دے ٹول بجانا جائز ہو گیا. بچیاں تھیں دف بجا رہی تھی، رسول اللہ نے دیکھا تھا تو کی ہوا شادیاں دے ٹول بجانا جائز ہو گیا. دسو یار ہے کہ نہیں. جدے بندے نو پھڑ کے نا تے بندہ اوتھے لے جائے. کیڑے کنے نمبر بیرک تے 804. دسو یار اے دے بندے نو بڑا پھڑ کے جیل دے دے وے. دنو پوچھے بھی ایک کیڑی عقل والی گل ہے. بات کچھ کرتے ہو، دلیل کچھ دیتے ہو اور وہاں سے ثابت کچھ کرتے ہو. وہ چھوٹی بچیاں تھیں، یہ چھوٹی بچیاں دیا نے، یہ تو ماشاءاللہ بڑیاں بڑیاں کڑیاں. وہ دف بجا رہی تھی. دف آپ کے پاس ہے؟ کون سی دف ہے؟ یہ آپ کے ڈھول کو دف کس نے کہا ہے؟ یہ کوئی دف نہیں ہے. وہ کیا گا رہی تھیں؟ وہ جنگ کے نغمے گا رہی تھیں. یہ جنگ دے نغمے گا دیا نے. ایدہ اتھے دیا نے آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے، تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے. دسو بنا یہ جنگ دے نغمے نے. یہ کون سا جنگ کا نغمہ ہے؟ ہم نے اللہ کے فضل سے ہمارے ہوتے ہوئے تم اس طرح کے فتوے نہیں دے سکتے. جب تک علماء حق زندہ ہیں ہم تمہیں روکتے رہیں گے، ٹوکتے رہیں گے انشاءاللہ. ہم کتاب و سنت کے رکھوالے ہیں، علم بردار ہیں. ہم جب تک اللہ کی زمین پر اہل حدیث زندہ رہے گا ایک بھی حدیث کو نہ بدلنے دے گا نہ مسخ ہونے دے گا. ہماری یہ ڈیوٹی ہے، اللہ پاک نے لگائی ہے. ہم مر تو سکتے ہیں لیکن کملی والے کی کسی ایک حدیث پر بھی آنچ ہم نہیں آنے دے سکتے. اللہ اللہ میں قربان جاواں. توجہ کرنا حضرات ذی وقار غور کر دے جانا درات. اس واسطے میرے محترم بھائیو نہ تبلا سرنگی جائز، نہ واجے تے گاجے جائز، نہ ٹم چمٹے تے ٹول جائز، نہ جناب کنجر تے کنجریاں بلا کے گانے گوان. اچھا کئیاں بندے رو پتہ نہیں کی مسئلہ بنا. کئی بندے روز ساری برات ادھر ہوندی ہے، وہ کلا جناب پرنا لے کے اتنے پرا نکر چاہیے منہ تھلے کر کے نا ایڈا منہ پھلا ہوندا جویں چوتھی پونڈ لڑے ہوندے نے منہ تے انج منہ سڑ کے. وہ تو کر اسی بیٹھا تے کہدا ٹول ہی نہیں بلایا، ٹول ہی نہیں لیندا، ٹول ہی نہیں لیندا، بینڈ باجا نہیں لیندا. ایں رس کے بیٹھا جویں ٹول والا ایدا سکا کدن لگدا ہے. ایں رس کے ٹول تو بیٹھا ہے، ایں رس کے تپلا تے سرنگی تے واجے تے گاجے تے چمٹے تے ٹول تو کوئی بندے ایویں ہو جاندے. جدوں میرا بیاہ ہویا نا، میرا بیاہ پرانی گل اسی پرانے پرنے ہوئے ہاں. ساڈا تو بیاہ بھی پرانا ہو گیا، 18 سال دی پرانی گل ہے. ایک ہی ہویا جی یہ جتا ہی. اچھا میرا جدو بیاہ ہے نا تے وہ ساڈے پھر ہر برادری چندہ ہے کوئی نہ کوئی انجدہ کر. وہ ساڈے ایک دوروں چاچا جی لگ دے ساڈے تو آگئے لے انہاں کہا آئے کی پہ کر دینے. آئے کو مرگاڑا گار ہویا آیا، کوئی یہ تہائش ہے کوئی نہیں، کوئی ڈول نہیں، کوئی ٹھمکا نہیں. آئے چنگا ویاہ پہ ہوندہ ہے. میں چاچا جی رہن دے کوئی گل نہیں خیر. کدھر چلے ہو؟ اچھا وہ نہ جناب اسی تے نہ پھر توجہ دیتی تھی. وہ آپ پہ گیا سو تے کو اس دور چ نا وہ لمبی ساری توتی ہوندی سی، لمبی ساری توتی تے
ਉੱਤੇ ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਸਨ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਉਹ ਨਾਲ ਚੁੰਡੀਆਂ ਲਾਉਂਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਉਹ ਬੈਟਰੀ ਦੇ ਤੇ ਉਹ ਗਾਣੇ ਚੱਲਦੇ। ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਲਾਤ। ਉਹ ਅਜੇ 2 ਮਿੰਟ ਗਾਣੇ ਚੱਲੇ ਨਾ ਤੇ ਏਡੀਆਂ ਏਡੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਜਦੋਂ 4-5 ਆਏ ਨਾ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ 2 ਮਿੰਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੂਰਿਆ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਰੀ ਜਨਾਬ ਹਰ ਸ਼ੈ ਤੇ ਉਹ ਨਿਕਲਿਆ। ਉਹ ਚਾਚਾ ਮੇਰਾ ਮਗਰ ਮਗਰ ਕਿੱਥੇ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਡਰ ਪਿਆ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਖਾ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ। ਇਹ ਕਈਆਂ ਹੁੰਦਾ ਬਰਾਦਰੀ 'ਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਕਰਮ ਵਾਲਾ ਇੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਠੁਮਕਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, कोई ठुमका नहीं, कोई ढोल नहीं, कोई वाजा, कोई चिमटा नहीं, कुछ नहीं बजाना। अल्लाह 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 अल्लाह, बल्कि हो सके ते जलसा कराना है, ते जलसे ते हज़रत मौलाना बिनियामीन आबद नूं बुलाना है, नाल नाल कंपनी दी मशहूरी भी हो जाए। क्यों की यार? अल्लाह अल्लाह, तवज्जो करना कदरात ते जी वकार, कोई गाना बजाना नहीं, तेनू सुकून चाहिदा है। कहंदा यार शादी दा मौका है, कोई सुकून सुकून गाणियां विच कोई नहीं, सुकून जनाब डांस विच कोई नहीं, सुकून तबला ते सरंगी वाजे ते गाजे विच कोई नहीं। कमलिया तेनू सुकून चाहिदा ते रब दा कुरान पढ़िया कर। अल्लाह पाक दी किताब अंदर सुकून ही सुकून है। फरमाया अर्रहमानु अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल कमरु बिहुस्बान वन नज्मु वश्शजरु यसजुदान वस्समा रफ़अहा ववदअल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान व अक़ीमुल वज़न बिल क़िस्त वला तुख़सिरुल मीज़ान वल अर्द वदअहा लिल अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन नख़्लु ज़ातुल अकमाम वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रैहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सुकून कुरान विच, सुकून मेरे पैगंबर दे फरमान अंदर है। कुरान सुनिया कर तेनू सुकून आवे, मेरे पैगंबर दी नात सुनिया कर। हैरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, हैरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, कभी जो तय बजाओगे तो आना भूल जाओगे। अगर तुम गौर से मेरे नबी की नात सुन लोगे, मेरा दावा है तुम गाना बजाना भूल जाओगे। हैरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे। अल्लाह अल्लाह मेरी और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीना पाक ते नाज़िल वाला अल्लाह दा कुरान है। फरमाया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। ए तीसरा नुक्ता है मौसीकी दा, ये भी नहीं करनी, फजूल खर्ची भी नहीं करनी, बेपर्दगी भी नहीं करनी। 3 नुक्ते लथ जाएंगे, शादी सादी हो जाएगी। जदों शादी हो जाएगी शरीयत दे मुताबिक हो जाएगी। जदों शरीयत दे मुताबिक हो गई शादी भी हो जाएगी, खुशी भी सेलिब्रेट हो जाएगी, ते रब भी राजी हो जाएगा। व आखिर तो मैं कभी पढ़ी नहीं।
وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اے میں نو کہہ رہے ہیں لیکن وہ تو میں نہیں پڑھی تھی، جڑی میں پڑھدا رہی نا وہ تو میں سنا دینا. ہاں جی اچھا جی سنا دینا، تیری مہربانی. میں ضرور سنانا، میں سنانا یار. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑ آئے. اللہ احکم الحاکمین ہے، اللہ حاکموں کے حاکم ہے. اللہ نے اپنے نبی کو حاکم بنایا. کہاں لکھا ہے؟ فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک. میں نے وہاں سے لیا ہے. اللہ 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 مدنی نو حاکم بنا چھوڑ آئے. اللہ مدنی نو حاکم، سارے بولو اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. نالے نبیاں دا خاتم بنا چھوڑے آئے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. لفظ خاتم بعد دفعہ محسوس ہوتا ہے جیسے میں کہہ رہا ہوں خادم، خادم نہیں خاتم، خاتم النبیین سے. اللہ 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 مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. اللہ مدنی نو حاکم. نال تسی بھی پڑھ لو، تسی بھی کسے کم آئے ہو. میں تے بھکا پیا پڑھنا، تسی چوڑ کھا کے نہیں جے پڑھ دے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. نالے نبیاں دا خاتم بنا چھوڑی آئے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. کھول رد دا قرآن تادا ہو جائے ایمان. من مدنی نو جج جے تو ہے مسلمان. من مدنی نو جج جے تو ہے مسلمان. اے میں ہورانو سرت چڑھا چھوڑے آئے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے. نالے نبیاں دا خاتم بنا چھوڑے آئے. اللہ مدنی نو حاکم بنا چھوڑے آئے.